ऑपरेशन जिब्राल्टर क्या है? ऑपरेशन जिब्राल्टर किसने और क्यों करवाई? ऑपरेशन जिब्राल्टर का भारत ने किस अंदाज में जवाब दिया? क्या ऑपरेशन जिब्राल्टर कामयाब हुआ या नाकाम? ये वो सवालात हैं जो ऑपरेशन जिब्राल्टर के हवाले से इंतहाई अहमियत के हामिल है। ऑपरेशन जिब्राल्टर दरअसल 1965 में पाकिस्तान की जानिब से शुरू किया गया एक फौजी ऑपरेशन था, जिसका मकसद जम्मू और कश्मीर में बगावत का आगाज करना और ये इलाका भारत के कंट्रोल से आज़ाद करवाना था। मेजर जनरल अख्तर हुसैन मलिक ने 1 जून 1965 से ऑपरेशन जिब्राल्टर के लिए चीफ फोर्सेस की तरबियत शुरू कर दी थी। इन फोर्सेस को इस्लामी जर्नेलों के नामों पर सलाहुद्दीन, गजनवी, तारिक, कासिम, खालिद और बाबर फोर्सेस का नाम दिया गया था। सलाहुद्दीन फोर्स सबसे बड़ी फोर्स थी, इसमें तकरीबन 700 जवान शामिल थे, जबकि बाबर फोर्स सबसे छोटी फोर्स थी और इसमें सिर्फ 34 जवान शामिल थे। सलाहुद्दीन फोर्स को मकबूजा वादी में दाखिल होकर श्रीनगर और बारामुल्ला को कंट्रोल करना था और गजनवी फोर्स का टारगेट जम्मू था। बाकी चारों फोर्सेस यानी तारिक, कासिम, खालिद और बाबर को पूरे मकबूजा कश्मीर में पहल कर पुलों, फौजी अड्डों और सरकारी इमारतों को निशाना बनाना था। हर फोर्स में एक SSG कमांडो भी शामिल था। जिब्राल्टर फोर्स में तकरीबन 70% जवान आज़ाद कश्मीर रेगुलर फोर्सेस, नादरन स्काउट्स और रजाकारों में से मुंतखब किए गए थे। हर फोर्स के लिए 7 दिनों का राशन और हर एक जवान को असले से लैस कर दिया गया था। इन चीफ फोर्सेस के अलावा 14 दीगर फोर्सेस भी तैयार की गई थी, जिन्हें नुसरत फोर्सेस का नाम दिया गया था। हर फोर्स में 100 से लेकर 350 तक जवान शामिल थे। इन फोर्सेस ने ऑपरेशन जिब्राल्टर शुरू होते ही सीज फायर लाइन के साथ भारतीय फौज पर हमला करना था, ताकि भारत के इस जगह मौजूद फोर्सेस वही मसरूफ हो जाए और कश्मीर के अंदर जिब्राल्टर फोर्सेस के खिलाफ एक्शन न ले सके। जिब्राल्टर और नुसरत फोर्सेस की कुल तादाद कितनी थी ये वाज़ेह नहीं। कुछ के मुताबिक ये 7000 या इससे ज्यादा थी। भारत का ख्याल था 3000 है, जबकि BBC ने इन फोर्सेस की कुल जवानों की तादाद 40,000 भी लिखी है। ऑपरेशन जिब्राल्टर का हमले का दिन था 7 अगस्त 1965, लेकिन जिब्राल्टर फोर्सेस ने जुलाई के आखिरी हफ्ते से ही मकबूजा इलाके में दाखिल होना शुरू कर दिया था। जनरल मलिक के हुक्म पर 12वीं डिवीजन ने सीज फायर लाइन पर मुसलसल फायरिंग करके भारतीय फौज को मसरूफ रखा हुआ था। दूसरी तरफ मंसूबे के मुताबिक जिब्राल्टर फोर्स के जवान भारतीय फोर्सेस की नजरों में आए बगैर सीज फायर लाइन अबूर कर चुके थे। जिब्राल्टर फोर्सेस को ये बताया गया था कि मकबूजा कश्मीर में कुछ लोग इनकी मदद करेंगे। ये उम्मीद भी थी कि कश्मीरी अवाम भी भारतीय फोर्सेस के मुकाबले में इनका साथ देंगे, क्योंकि वो मोए मुबारक की चोरी, शेख अब्दुल्ला की दोबारा गिरफ्तारी और भारतीय फौज के सख्त रवैये से बहुत तंग थे। लेकिन सीज फायर लाइन अबूर होने के बाद मालूम हुआ कि मामला जैसा समझा गया था वैसा नहीं है। 5 अगस्त को इंडियन आर्मी ने सलाहुद्दीन फोर्स के एक जवान को पकड़ा, जिससे इन्वेस्टिगेशन के बाद मालूम हुआ कि मकबूजा वादी में गुरेला फोर्सेस की बहुत बड़ी तादाद दाखिल हो चुकी है। अब जिब्राल्टर फोर्स के लिए 7 अगस्त का इंतजार एक फजूल काम था। इन्हें फौरी एक्शन लेना था ताकि इंडियन फोर्स कम से कम तैयारी करके इनके मुकाबले पर आए। सो पहला हमला कर दिया गया। ये हमला हुआ 5 और 6 अगस्त की दरमियानी रात भारत की 4 कमान बटालियन पर। ये बटालियन भारत वापस जाने वाली थी और इसकी अलविदाई तकरीब हो रही थी। अचानक भारतीय कैंप पर गोलियां बरसने लगी। इस हमले में 11 फौजी मारे गए और 3 जख्मी भी हुए। 8 अगस्त की रात मकबूजा वादी में एक नई रेडियो की आवाज गूंज उठी। इस खुफिया रेडियो का नाम था सदाए कश्मीर। इस रेडियो ने मकबूजा कश्मीर में जंग आज़ादी का ऐलान किया और कहा कि कश्मीर की आज़ादी के लिए एक इनकलाबी कौंसिल कायम कर दी गई है। जो कोई इस जदोजहद के खिलाफ जाएगा इसे सख्त सजा दी जाएगी। रेडियो ने भारतीय हुकूमत से कश्मीरियों के तमाम मुआहदे तोड़ने का भी ऐलान कर दिया। भारत ने सदाए कश्मीर के नशरियात पर पाबंदी का ऐलान कर दिया, जबकि पाकिस्तान ने इस रेडियो की नशरियात का खैर मकदम किया। सदाए कश्मीर रेडियो की आवाज़ गूंजते ही सारा मकबूजा इलाका जंग की लपेट में आ गया। 11 अगस्त को रेडियो सदाए कश्मीर ने दावा किया कि कश्मीरी मुजाहिदीन ने 1000 भारतीय फौजियों को निशाना बना लिया है। मुजाहिदीन ने श्रीनगर के कई नवाही इलाकों पर भी कब्जा करके श्रीनगर का मुहासरा कर लिया है। हमलों की वजह से श्रीनगर और जम्मू रोड भी कट चुकी थी। मकबूजा इलाके में इमरजेंसी नाफिज थी। भारतीय फौज अभी मुजाहिदीन के हमलों से नहीं संभली थी कि कश्मीर में सिविल नाफरमानी की तहरीक भी शुरू हो गई। इधर सारे कश्मीर में इनकलाबी कौंसिल के पोस्टर्स जगह जगह दीवारों पर चस्पा कर दिए गए थे। कश्मीरी जुबान में तहरीर इन पोस्टर्स पर लिखा था कि अवाम टैक्सेस अदा न करे और भारतीय गुलामी की जंजीरें तोड़ डाले। रेडियो सदाए कश्मीर ने अक़वाम मुत्तहिदा को भी खबरदार किया कि वो जंग आज़ादी में बिल्कुल भी मुदाखलत न करे और मकबूजा वादी की भारत नवाज हुकूमत से कहा कि वो हथियार डाल दे।
ادھر جبرالٹر فورسز کی طرف سے پلوں کو اڑانے کی تصویریں بھی شائع ہو رہی تھی۔ آپریشن جبرالٹر کے جواب میں بھارت نے بھی بڑے پیمانے پر فوج اور پولیس کے دستوں کو کشمیر بھیجنا شروع کر دیا تھا۔ کشمیر کے تمام بڑے شہروں میں کرفیو نافذ تھا۔ صلاح الدین فورس نے سری نگر ہوائی اڈے کے گرد گھیرا تنگ کرتے ہوئے ایک سپلائی ڈیپو بھی تباہ کر دیا، جبکہ پولیس لائنز حملوں میں درجنوں پولیس اہلکار بھی مارے گئے۔ اسی دوران 14 اگست کے موقع پر جنرل ایوب خان نے کھل کر آپریشن جبرالٹر کی حمایت کی۔ انہوں نے کہا کہ کشمیری عوام کے دلوں میں شمع آزادی کوئی بھی نہیں بجھا سکتا۔ ایوب خان نے بھارت سے کہا کہ اب بھی وقت ہے کہ مسئلہ کشمیر کو باعزت اور پرامن طور پر حل کر لیا جائے۔ جنرل ایوب خان کے بیانات اور آپریشن جبرالٹر پر بھارتی وزیر اعظم لال بہادر شاستری غصے میں آگ بگولا تھے۔ وہ کہہ رہے تھے کہ پاکستان مقبوضہ کشمیر کے 1 انچ پر بھی قبضہ نہیں کر سکتا۔ ان بیانات کی گونج اور گولیوں کی تڑتڑاہٹ میں ہمسایوں کی لڑائی تیز سے تیز تر ہونے لگی، اور پھر وہ وقت بھی آیا کہ سری نگر کے ارد گرد تمام پل تباہ ہو گئے، جس سے شہر کا رابطہ باقی دنیا سے کٹ کر رہ گیا۔ سری نگر میں صلاح الدین فورسز اور بھارتی فورسز کے جوانوں میں گلی گلی کھلی جنگ ہو رہی تھی۔ بھارتی فوج اور جبرالٹر فورس میں لڑائی میں نقصان سب سے زیادہ عام شہریوں کو ہو رہا تھا، جیسے کہ ایک خوفناک واقعے میں بھارتی فوج نے 15 دیہاتوں کو جلا دیا، جس میں 150 کشمیریوں کی جانیں ناحق چلی گئی۔ 23 اگست کو ریڈیو صدائے کشمیر نے مقبوضہ کشمیر کے علاقے بارہمولہ کو آزاد کروانے کا دعویٰ کیا گیا۔ صدائے کشمیر نے ایک موقع پر 500 بھارتی فوجیوں کی ہلاکت کا دعویٰ بھی کیا گیا۔ صدائے کشمیر نے اعلان کیا کہ اب بھارت شکست سے نہیں بچ سکتا، لیکن کیا ایسا ہوا؟ ان ساری کامیابوں کے باوجود جبرالٹر فورسز بھارتی فوج کو کشمیر میں شکست نہیں دے سکی، اور اس کی ایک وجہ تھی وہ یہ کہ بھارتی فوج کی سپلائی لائن بہت مضبوط تھی۔ اسے ایئر فورس، توپخانوں اور ٹینکوں کی بھرپور مدد حاصل تھی۔ اس کے مقابلے میں پاکستان کے صرف چند جوان ایئر فورس اور ٹینکوں کے بغیر سری نگر فتح کرنے نکلے تھے، اور ظاہر ہے اتنی کم فورس سے شہر پر تعدیر قبضہ برقرار نہیں رکھا جا سکتا تھا۔ یہی حقیقت تھی، اور جبرالٹر فورسز کے جوان آہستہ آہستہ بھارتی فوج کے گھیرے میں آ رہے تھے، کیونکہ ان کے پاس نہ کوئی سپلائی لائن تھی اور نہ کوئی فوجی مدد۔ پاکستان نے ان جوانوں کو مجاہدین قرار دیا تھا، اس لیے پاکستانی فوج لائن آف کنٹرول کراس کر کے ان کی مدد کو نہیں پہنچ سکتے تھے۔ جب فتح کی کوئی امید باقی نہ رہی تو جبرالٹر فورس واپس آنے لگی، لیکن واپسی کا راستہ بھی بہت کٹھن تھا۔ ان جوانوں نے جس راستوں سے واپس آنا تھا، ان راستوں پر بھارتی فوج پہلے سے ہی مورچہ زن تھی۔ کئی جوان واپس آتے ہوئے بھارتی فوج کی گولیوں کا نشانہ بنے۔ جبرالٹر فورس کے تمام فورسز واپس آزاد کشمیر پہنچ گئے تھے، سوائے ایک فورس کے۔ یہ تھی غزنوی فورس، جو ستمبر میں جنگ ختم ہونے تک مقبوضہ کشمیر میں موجود رہی۔ اس نے جموں کا 500 میل کا علاقہ آزاد کروا کر اس پر اپنی حکومت قائم کر لی تھی، اور بھارت کی ایک پورے بٹالین کا صفایا کر دیا تھا۔ اور یوں اگست 1965 کے آخر تک آپریشن جبرالٹر کی ناکامی پر مہر لگ چکی تھی۔ آپریشن جبرالٹر تو ناکام ہو گیا، لیکن پاک بھارت تعلقات خراب سے خراب تر ہوتے چلے گئے۔ بھارت کھل کر الزام لگا رہا تھا کہ کشمیر میں کارروائی پاکستان نے کروائی ہے۔ جواب میں بھٹو کہہ رہے تھے کہ بھارت نے خود کشمیری عوام کو بغاوت پر مجبور کیا ہے۔ بھارتی وزیر اعظم نے کہا کہ پاکستان کو کشمیر میں بغاوت کرانے کا بھاری قیمت ادا کرنی پڑے گی۔ جواب میں بھٹو نے حکمرانوں کو وارننگ دی کہ وہ جنگ کی دھمکیاں دینا بند کرے۔ انہوں نے کہا کہ کشمیری مجاہدین کو پاکستانی کہنا جھوٹ ہے۔ یاد رہے کہ بھٹو کے یہ بیانات صرف پاکستانیوں کے لیے تھے، کیونکہ عالمی برادری پاکستان کے اس موقف کو نہیں مان رہی تھی کہ کشمیر میں مجاہدین لڑ رہے ہیں۔ اس لیے امریکہ سمیت دیگر کئی اہم ممالک ہماری حمایت نہیں کر رہے تھے، جس کا پاکستان کو نقصان ہوا۔ امریکہ کے اشارے پر عالمی بینک نے پاکستان کو تربیلا ڈیم کی تعمیر سے بھی روک دیا۔ ادھر بھارت نے پاک بھارت وزرائے خارجہ کی ملاقات بھی منسوخ کر دی۔ بھارت سفارتی محاذ پر تو پاکستان کے خلاف سخت قدم اٹھا ہی رہا تھا، لیکن فوجی محاذ پر بھی وہ پاکستان کو ایک بڑا سرپرائز دینے کی تیاری کر رہا تھا۔ یہ سرپرائز کیا تھا؟ پاکستان اور انڈیا نے 1965 کی جنگ میں کیا پایا اور کیا کھویا، یہ سب کچھ ہم آپ کو بتائیں گے، لیکن اگلی قسط میں۔